ਢੋਲ ਵੱਜਦਾ। ਆਪਣਾ ਪੰਜਾਬ ਯਾਰੋ ਆਪਣਾ ਪੰਜਾਬ, ਆਪਣਾ ਪੰਜਾਬ ਯਾਰੋ ਆਪਣਾ ਪੰਜਾਬ। मेरे देश ते मालका कदी उतरे ना अजाब, मेरे देश ते मालका कदी उतरे ना अजाब। तेरा वसे काबा सोनिया, मेरा वसदा रहे पंजाब। ਆਪਣਾ ਪੰਜਾਬ ਯਾਰੋ ਆਪਣਾ ਪੰਜਾਬ, ਆਪਣਾ ਪੰਜਾਬ ਯਾਰੋ ਆਪਣਾ ਪੰਜਾਬ, ਆਪਣਾ ਪੰਜਾਬ ਯਾਰੋ ਹੋਰ ਸੱਜਦਾ। ਜੱਟ ਪਾਉਂਦੇ ਭੰਗੜੇ ਤੇ ਢੋਲ ਵੱਜਦਾ। ਆਪਣਾ ਪੰਜਾਬ ਯਾਰੋ ਆਪਣਾ ਪੰਜਾਬ, ਆਪਣਾ ਪੰਜਾਬ ਯਾਰੋ ਆਪਣਾ ਪੰਜਾਬ। ईद कुर्बान की आमद और शहर भर में आर्जी मवेशी मंडियां लगाने का सिलसिला जारी है। शहरी सस्ते जानवर की तलाश में सख्त गर्मी में मारे मारे फिरने लगे। इस हवाले से मजीद जानते हैं हमारे नुमाइंदा हामिद सदीक अंजुम इस वक्त मवेशी मंडी सगिया में मौजूद है। जी हामिद बताइएगा। ईद कुर्बान की आमद है और शहर भर की तरह फेरोज़वाला और शाहदरा में भी आर्जी मवेशी मंडियां लगा दी गई हैं। शहरियों की ख़रीदारी भी जारी है। इस वक्त मौजूद हूँ सगिया मवेशी मंडी में, हमारे साथ चंद शहरी भी मौजूद हैं। रुपये का लेते थे वो तकरीबन 1.5 लाख रुपए का पहुंचा हुआ ये है। जो जानवर आपने पसंद किया है इसकी क्या कीमत बताई जा रही है आपको? इसकी कीमत 1.5 लाख रुपया बता रहे हैं और यही जानवर मैं पिछले साल 60,000 या 70,000। बिल्कुल, आपने शहरियों की बात सुनी जिनका कहना है कि पिछले साल की निस्बत इस साल महंगाई डबल कर दी गई है। हमारे साथ व्यापारी भी मौजूद हैं, इनसे जानते हैं। जी भाई, आप बताएं कि ये महंगाई खुद साख्ता महंगाई है या इसका कोई और मामला है? नहीं, इसे हम खुद साख्ता तो महंगाई नहीं कहेंगे। एक्चुअली पिछले साल वाकई ये जानवर इतने का मिलता था, मगर इस दफ़ा ये हुआ है कि ट्रांसपोर्टेशन बढ़ गई है। जो जानवर हम पहले लोड करके यहाँ पे लाते थे मंडी में, वो हम हाफ से डबल दे के आ रहे हैं। जैसे फॉर एग्जांपल हम एक बड़ी गाड़ी करवाते हैं तो वो आती है 20,000 रुपये में होती थी, इस दफ़ा हम 60,000 रुपये में दे के आए। तो वो कहते हैं जी डीजल बढ़ गए हैं, ये बढ़ गए हैं, हर चीज़ की प्राइस बढ़ गई है। इस वजह से फिर देखो, ये हमारे खुद के तो होते नहीं है इतने, हम तो खुद व्यापारी हैं, इधर से ख़रीद के इधर देते हैं। इसका मतलब ये है कि फिर हम डिवाइड अगर खर्चा करें तो ये हमें जानवर सिर्फ और सिर्फ 5 या 4,000 रुपया बचाता है। अब हम इतनी दूर से आए हैं आपके सामने, यहाँ से हम 19 घंटे की ट्रैवलिंग करके आते हैं, यहाँ से आके अगर थोड़े से पैसे भी ना बचे तो क्या फ़ायदा। जी बिल्कुल, आपने व्यापारियों की बात भी सुनी जिनका कहना है कि ये खुद साख्ता महंगाई नहीं बल्कि ट्रांसपोर्टेशन और तमाम अखराजात डालकर जानवरों को महंगे दामों फ़रोख्त करना इनकी मजबूरी है। जी शुक्रिया हामिद। अल खिदमत फाउंडेशन की तंजीम साजी के हवाले से लालिया में तकरीब का एहतमाम किया गया। शुरका ने नौ मुंतखब सदर मलक ताहल लतीफ़ को मुबारकबाद पेश की। इस हवाले से मजीद जानते हैं हमारे नुमाइंदा सज्जाद हुसैन वहाँ मौजूद हैं। मजीद इनसे जानते हैं। जी सज्जाद बताइएगा। जी, आज तहसील लालिया में जमात इस्लामी की तरफ से अल खिदमत फाउंडेशन के हवाले से तंजीम साजी का जो मरहला था वो मुकम्मल किया गया और हमारे साथ मौजूद हैं आज जो अल खिदमत फाउंडेशन के नए सदर हैं मलक तलहा लतीफ़ साहब। आइए उनके ख्यालात जो हैं वो सुनते हैं और उनका जो भी है इस हवाले से अल खिदमत फाउंडेशन का जो मकसद है वो उनसे पूछते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। अल खिदमत फाउंडेशन और जमात इस्लामी का बहुत तहे दिल से मशकूर हूँ कि उन्होंने मेरी ज़िम्मेदारी लगाई। लालिया सदर के हवाले से, अल खिदमत के सदर के हवाले से ज़िम्मेदारी लगाई और इंशाल्लाह इस ज़िम्मेदारी को भरपूर तरीके से कोशिश करेंगे कि घर घर इस पैगाम को पहुँचाने की और लोगों की खिदमत करने की इंशाल्लाह पूरी कोशिश करेंगे। अस्सलाम। जी, आपने सुना कि मलक तलहा लतीफ़ साहब कह रहे थे कि हम जमात इस्लामी और अल खिदमत फाउंडेशन का जो काम है वो इंशाअल्लाह अल अज़ीज़ हर घर घर तक पहुंचाने के लिए अपनी भरपूर सलाहियतों को जो है ना वो बुरोकार लाएंगे। जी शुक्रिया सजा। पाकपतन में ईद कुर्बान के लिए लगाई गई मवेशी मंडी में ना मवेशी हैं ना व्यापारी। वीरान मंडी देखकर खरीदार खाली हाथ वापस लौटने पर मजबूर हैं। इस हवाले से मजीद बता रहे हैं ब्यूरो चीफ उस्मान गनी अपनी इस रिपोर्ट में। पाकपतन में ईद कुर्बान के लिए लगाई गई मवेशी मंडी में ना मवेशी ना व्यापारी। वीरान मंडी देखकर खरीदार खाली हाथ लौटने पर मजबूर हैं। ईद कुर्बान के मौका पर पाकपतन में फर्जी मवेशी मंडी सजा दी गई। इंतजामिया की अदम दिलचस्पी के बायस मंडी में ना बकरे हैं और ना ही बैल, कोई एक जानवर भी दिखाई नहीं दे रहा। मवेशी मंडी में जानवरों की खरीदारी के लिए आने वाले मायूसी का शिकार होकर खाली हाथ वापस लौटने पर मजबूर हैं। खरीदारों का कहना है कि हम यहाँ जानवर लेने आए थे
تو ادھر جانور تو ہے نہیں, خالی ٹینٹ ہے, بچے وغیرہ کھیل رہے ہیں, کود رہے ہیں, کوئی ویپاری نہیں ہے, کوئی بندہ نہیں ہے ادھر. بس اب جا رہے ہیں مایوس ہو کے گھر. پاک پتن کا رہائشی ہوں, مگر منڈی میں جب بھی آتے ہیں نہ جانور ہے نہ کچھ ہے. بندہ اتنی دور سے آتا ہے اور دیکھتا ہے کہ آگے منڈی میں جانور نہیں ہے. پہلی منڈی میں دیکھ رہا ہوں جانور نہیں ہے. عید قرباں بالکل سر پہ آ چکی ہے. پاک پتن کی مویشی منڈی میں جانور ہوں یا نہ ہوں, مگر انتظامیہ کی طرف سے بھاری فیسوں کے چارٹ سٹال پر آویزاں کر کے پنجاب حکومت کو سب اچھا کی رپورٹ کی جا رہی ہے. شہریوں نے ارباب اختیار سے ویران منڈی کا نوٹس لینے کا مطالبہ کیا ہے. صفدرآباد میں تحصیل انتظامیہ ان ایکشن افسران نے مین بازار, کارخانے بازار اور ریلوے بازار چیکنگ کرتے ہوئے ویکسینیشن نہ کروانے پر درجنوں دکانوں کو سیل کر دیا. اس حوالے سے مزید بتا رہے ہیں رحمان ملک اپنی اس رپورٹ میں. اسسٹنٹ کمشنر صفدرآباد لارب اسلم نے ڈپٹی ڈسٹرکٹ آفیسر ہیلتھ تحصیل صفدرآباد ڈاکٹر کیسر نواز سن کے ہمراہ مین بازار, کارخانہ بازار اور ریلوے بازار کی چیکنگ کرتے ہوئے ویکسینیشن نہ کروانے پر درجنوں دکانوں کو سیل کر دیا اور لاری اڈا میں بسوں اور ویگنوں کو چیک کرتے ہوئے ویکسینیشن نہ کروانے والے ڈرائیور حضرات کو بھی جرمانے کیے. اس موقع پر صفدرآباد جانب سے ایس او پیز پر عمل درآمد نہ کیے جانے کے باعث کورونا کے کیسوں میں روز بروز اضافہ ہو رہا ہے. مارکیٹوں, بازاروں اور دیگر عوامی مقامات پر ایس او پیز پر عمل درآمد نہیں کیا جا رہا. ایس او پیز پر عمل درآمد نہ کرنے والوں کے خلاف سخت قانونی کارروائی عمل میں لائی جائے گی. شہری اپنی اور اپنے پیاروں کی زندگیوں کو محفوظ بنانے کے لیے ایس او پیز پر عمل درآمد کریں. شہریوں سے اپیل ہے کہ ویکسینیشن کرائیں اور سماجی فاصلوں کا خیال رکھیں. پابندیوں سے بچنا ہے تو ہر صورت میں ایس او پیز پر عمل کرنا ہوگا. شہری کورونا جیسی وبائی مرض سے بچنے کے لیے احتیاط کا دامن ہاتھ سے نہ چھوڑیں. خبر شامل کرتے ہیں گڑھ مہاراجہ سے, جہاں پر معظم ویلفیئر فاؤنڈیشن اینڈ الشفا پیشنٹ ویلفیئر ٹرسٹ کی جانب سے اڈا گھیل پور میں ہیپاٹائٹس کے مریضوں کے لیے فری میڈیکل کیمپ لگایا گیا. ڈاکٹر مہر ممتاز حسین دراج کی کلینک پر فری ہیپاٹائٹس بی سی کیمپ بھی لگایا گیا. ڈاکٹر جمشید اقبال خان لنگا اور ڈاکٹر فخر عباس نے صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے بتایا, ہم فاؤنڈیشن کے ذریعے احمد کا کیمپ اڈا گھیل پور تھا. یہاں پر بھی کافی لوگوں نے ٹیسٹ فری کیے. ہیپاٹائٹس بی یا سی کے مریضوں کو ادویات بھی فراہم کی گئیں. اس موقع پر ڈاکٹر نیر عباس خان لنگا, گوہر عباس خان لنگا, ندیم حسین بھاگت سمیت معظم ویلفیئر فاؤنڈیشن اینڈ الشفا پیشنٹ ویلفیئر ٹرسٹ کی پوری ٹیم نے شرکت کی. ایس ایس پی حیدرآباد عبدالسلام شیخ کی ہدایت پر عمل درآمد کرتے ہوئے اے ایس پی کینٹ احمد چودھری کا انچارج ڈی آئی بی کے ہمراہ شہر کے مختلف علاقوں کا دورہ. اے ایس پی حیدرآباد کینٹ صبح سے جاری بارش کے باعث شہر کی صورتحال کا جائزہ لینے کے لیے ٹھنڈی سڑک کی او آر کالونی, گدو چوک, قاسم آباد, لطیف آباد سمیت دیگر متاثرہ علاقوں کا دورہ کیا. اس موقع پر ڈیوٹی پر مامور افسران اور جوانوں سے بات چیت کی اور ان کی حوصلہ افزائی بھی کی. مزید اس ایمرجنسی کے موقع پر ڈیوٹی پر مامور افسران اور جوانوں کو ایس ایس پی حیدرآباد عبدالسلام شیخ کے احکامات کے مطابق شہریوں کی ہر ممکن مدد کی فراہمی کا یقین بھی دلایا اور شہریوں کو فوری مدد کی فراہمی کے لیے ٹریفک پولیس اہلکاروں کو ساتھ لیا جا رہا ہے, تاکہ ایسے ایریاز جہاں ٹریفک جیم سمیت دیگر مشکلات دیکھنے میں آئیں وہاں موقع پر مدد فراہم کی جا سکے. صوبائی وزیر سیاحت اور ثقافت سید سردار علی شاہ نے کہا ہے کہ وفاقی حکومت کو صوبہ سندھ 70% ریونیو اور گیس دیتا ہے, جس کے بدلے میں وفاق سندھ کو کچھ بھی دینے کو تیار نہیں. حیدرآباد کی تاریخی عمارت مکی ہاؤس میں میوزیم کے افتتاح کے موقع پر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے سید سردار علی شاہ نے کہا کہ ہم وفاق کو منصوبے بنا کر بھیجتے ہیں, لیکن ایسا لگتا ہے کہ سندھ پاکستان کے نقشے میں نہیں. وفاقی حکومت کو سندھ کے آثار قدیمہ کے حوالے سے خود فنڈز مختص کرنے چاہیے. میں بیکاری نہیں جو کشکول اٹھا کر ان کے پاس جاؤں. انہوں نے کہا کہ گزشتہ 5 سال سے وفاقی حکومت نے کلچر کے حوالے سے ایک بھی روپیہ نہیں دیا. ہوئے ہیں یہ مکھی ہاؤس کہلاتا ہے اور یہ 1920 میں تعمیر ہوا تھا. جو 2 بھائی تھے جیٹھانند اور گوبند رام, انہوں نے یہ اپنے پیار سے اس عالیشان عمارت کی بنیاد رکھی تھی اور یہ تاریخی جگہ ہے. اور ایک زمانے کی بہت مشہور مالدار ایک معتبر فیملی تھی. پھر یہ ہاؤس جو ہے وہ مختلف نشے و یہ جب تھے اینٹیکوٹیز کے تو انہوں نے اس کو ریسٹور کرنے کا جو ہے وہ کام اپنے ہاتھ میں اٹھایا
اور اس کا کام اسٹارٹ ہوا اور مالکان جو اس کی فیملی کے باقی جو ممبران تھے جو اس وقت امریکہ میں مقیم ہیں ان سے رابطے کیے. رابطے کرنے کے بعد ان کی NOC ملی. NOC کے بعد اس کا کام جو ہے ریسٹوریشن کا اسی حالت میں جیسے تھا یہ کام اسٹارٹ ہوا اور وہ جا کے آج ہم بیٹھے ہوئے ہیں تو ایک میوزیم کی شکل میں پایہ تکمیل تک پہنچا ہے. اور یہاں پہ کوشش ہم نے یہ کی ہے کہ اس کو حیدرآباد کا جو پکٹوریل جرنی ہے جو تصاویر کی جو ایک کا سفر ہے حیدرآباد کی تاریخ کا رکھی نہیں گئی ہے. ابھی یہ آج ہم نے اس کا افتتاح کیا ہے, اوپن اس کو کیا ہے. مزید اس میں جو چیزیں ہیں نوادرات ہیں لائے جائیں گے اور پبلک باقاعدہ اوپن کیا جائے. ایسی بلڈنگیں آپ کو یورپ میں مل سکتی ہیں, پیرس میں, انگلینڈ میں, لندن میں. باقی یہ ایسی بلڈنگیں آج کل کے دور میں بنانا یہ بس کی بات نہیں ہے, چاہے ہمارے پاس کتنے اربوں روپے ہوں مگر اس قسم کی بلڈنگ ہم نہیں بنا پاتے کہ جو پوری پتھر کی بنی ہوئی ہے آپ دیکھ رہے ہیں. تو یہ خوشی ہے کہ ہم نے سندھ میں جو آرکیولوجی ہے, ہمارے ہیریٹیج جو ہے, ہیریٹیج بلڈنگز ہیں, ان کو ریسٹور کرنے اور کنزرو کرنے کے لیے جتنے ہمارے پاس وسائل موجود ہیں, کیونکہ فیڈرل گورنمنٹ کا بالکل تعاون ہمارے ساتھ نہیں ہے. ہیریٹیج کی منسٹری وفاقی حکومت نے قائم کی ہوئی ہے وہاں پہ, مگر 1 روپیہ لاسٹ 3 سالوں میں کیا, میں ابھی مجھے 5 سال ہو گئے ایز اے کلچر منسٹر, 1 روپیہ ہمیں وفاقی حکومت سے ہمیں نہیں ملا کسی مد میں بھی. اور یونیسکو کے پاس, عالمی جو ادارے ان کے پاس جو, اور ہم نے بارہا ان کو کہا ان کی کوئی کوآپریشن نہیں ہے. اس وقت بھی ہیریٹیج منسٹری فیڈرل گورنمنٹ نے قائم کر کے رکھی ہے, مگر جیسے سندھ جو ہے وہ ان کے نقشے میں شامل نہیں ہے کہ وہ سندھ کے جو ہیریٹیج ہے ان کو سنبھالے. ہم 3300 بلڈنگز سے زیادہ ہمارے پاس رجسٹرڈ ہے. اب 3300 بلڈنگز جو اس زمانے کی ہیں اس کو کنزرو کرنا, اس کو ریسٹور کرنا کوئی آسان بات نہیں ہے. اس کے لیے وسائل. خانپور کے ہوائی اڈہ روڈ پر چوری کی واردات, نامعلوم چور نقدی, طلائی زیورات اور لاکھوں روپے مالیت کا قیمتی سامان لے گئے. خانپور میں چوری کی واردات ہوائی اڈہ روڈ پر واقع سابق چیئرمین اشر زکوٰۃ کمیٹی فوجی صابر علی کے گھر ہوئی. نامعلوم چور نقدی, طلائی زیورات, لاکھوں روپے مالیت کا قیمتی سامان لے اڑے. خانپور پولیس کو 15 پر اطلاع کر دی گئی, جس کے بعد پولیس نے موقع پر پہنچ کر شواہد اکٹھے کر لیے. مزید تفتیش جاری ہے. پاک پتن پولیس نے کارروائی کرتے ہوئے بھاری مقدار میں منشیات برآمد کر لی. ملزمان کو گرفتار کر لیا اور مقدمہ بھی درج کر لیا گیا. پاک پتن پولیس نے DPO پاک پتن ظفر جمیل کی ہدایت پر کارروائی کرتے ہوئے 59E-B سے منشیات فروش غلام رسول کو گرفتار کر کے منشیات برآمد کر لیں, جبکہ ملکہان سے بھی ایک ملزم کو گرفتار کر لیا گیا. ملزمان کے خلاف علیحدہ مقدمات درج کر کے کارروائی شروع کر دی گئی. اس موقع پر DPO پاک پتن ظفر جمیل نے کہا کہ جرائم پیشہ افراد کی سرکوبی کے لیے ہر ممکن اقدامات کریں گے. کشمیر الیکشن کی کمپین کے سلسلے میں سینئر PTI رہنما اور ٹکٹ ہولڈر چودھری خالد محمود گجر کے فرزند چودھری جواد خالد گجر کی جانب سے ورکر کنونشن کا انعقاد کیا گیا. PTI کے سینئر رہنما اور ٹکٹ ہولڈر چودھری خالد محمود گجر مرحوم کے فرزند چودھری جواد خالد گجر کی جانب سے کشمیر الیکشن کمپین کے سلسلے میں ورکر کنونشن کا انعقاد کیا گیا, جس میں غلام محی الدین دیوان امیدوار LA 34 چودھری ریاض تاجر رہنما ملک امانت جنرل سیکرٹری لیبر ونگ لاہور چودھری شاہد محمود گجر پارلیمانی سیکرٹری برائے کشمیر افیئر صوبہ کمال سمیت سیاسی اور سماجی شخصیات نے کثیر تعداد میں شرکت کی. اس موقع پر خطاب کرتے ہوئے PTI رہنما چودھری جواد خالد گجر کا کہنا تھا کہ کشمیر الیکشن میں PTI جیت کر ثابت کر دے گی کہ PTI کشمیری برادریوں کی جماعت ہے. 2001 میں میرے والد محترم اس علاقے سے ناظم تھے اور 2009 تک ابھی تک ان کے کروائے ہوئے کام ابھی تک لوگ یاد کرتے ہیں اور تاریخی کام انہوں نے ہی کیے ہیں. اس کے بعد اس علاقے میں کوئی بھی کام نہیں ہوا. اگر کروایا ہے تو 32 کروڑ روپے کا منصوبہ نین سکھ میں سٹارٹ کروایا, اس پہ کام ابھی بھی جاری ہے. وہ انشاءاللہ تعالی جلد از جلد کوئی 3-4 ماہ کے عرصے میں انشاءاللہ وہ کام بھی کمپلیٹ ہوگا. اور انشاءاللہ میری بھی یہی کوشش ہے کہ میں دن رات اپنے لوگوں کے لیے, اپنے بھائیوں کے لیے میں ہر وقت حاضر رہوں گا, اور میرا خیال ہے اگر میں ان کا خادم بن کے رہوں گا تو. شکر گڑھ میں ڈکیتی کی 2 وارداتیں, نامعلوم مسلح ڈاکو لاکھوں روپے نقدی اور طلائی زیورات لے اڑے. پولیس نے تفتیش شروع کر دی. شکر گڑھ کے تھانہ شاہ غریب کے علاقے بڑی لڈیال میں شہری کے گھر ڈکیتی کی واردات ہوئی. نامعلوم افراد اہل خانہ کو یرغمال بنا کر لوٹ مار کرتے رہے. ڈاکوؤں نے 20 تولہ طلائی زیورات, 60,000 سے زائد نقدی اور قیمتی
सामान लूट कर फरार हो गए। दूसरी वारदात कोट नैना रोड पर मुसल्लह डाकुओं ने रास्ता में ताजर को घेर लिया और असलहा की नोक पर 4 लाख रुपए छीन कर फरार हो गए। मकामी पुलिस का कहना है कि जल्द मुल्ज़िमान कानून की गिरफ्त में होंगे। इब्रारुल हक ने शकरगढ़ में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि LOC पर खामोशी हमारी हुकूमत की सबसे बड़ी कामयाबी है। हिलाल अहमर पाकिस्तान के चेयरमैन इब्रारुल हक ने कहा कि 18 साल के नारोवाल में और आज के नारोवाल में वाजिया फ़र्क है। एहसन इकबाल ने अरबों की मंसूबे पर अरबों की करप्शन की। अरस्तु एहसन इकबाल ने अपनी ज़ात के सिवा कुछ नहीं किया। हमने अवाम की मोहब्बत से कई तरक्याती मंसूबे बनाए और मज़ीद 5 अरब से ज़ायद के तरक्याती मंसूबे भी हमारी काविशों का नतीजा है। नून लीग अवाम को इज्जत नहीं, वोट को इज्जत नहीं देती। सहारा अस्पताल में गरीब और मुस्तहिक का इलाज मुफ्त हो रहा है। गैस का सबसे बड़ा मंसूबा हमारी काविशों का नतीजा है। 18 साल पहले हमने काम शुरू किया नारोवाल में। उस वक्त के नारोवाल में और आज के नारोवाल में फ़र्क देख लें। उस वक्त आपके अरस्तु ने कोई एक प्रोजेक्ट बनाया तो मुझे आज बताएं। 3 दफ़ा MNA रह चुका था और जब अस्पताल हमने सबसे बड़ा बनाया, मेडिकल कॉलेज बनाया, तो उसके बाद फिर एक कॉम्पिटिटिव एनवायरनमेंट पैदा हुआ कि मैं भी कुछ करूं, वरना लोग कह रहे हैं लड़का तो बहुत आगे निकल गया, वो तो एक दफ़ा भी MNA नहीं बना। अरबों के मंसूबे दे गया, अस्पताल, मेडिकल कॉलेज और अब कैंसर अस्पताल। तो मैं समझता हूँ कि नारोवाल की अगर किस्मत जागी है ना तो दुआ दें मुझे आप, ठीक है ना? हाँ, ये दुआ दें, शुक्र करें अल्लाह का कि वो उसने तो हमने अवाम की मोहब्बत से बनाए, उसने वोटों के डर से बनाया, क्योंकि वो लोग अवाम को इज्जत नहीं देना चाहते, सिर्फ वोट को इज्जत देना चाहते हैं। उनको इंसान नजर नहीं आता, उसकी सूरत में एक वोट नजर आता है कि वोट लेना है। ये इंसान नहीं है, वोट है। उन्होंने वोट बनाए हैं, हमने इंसानों को इज्जत दी है। ये उनमें और हम में फर्क है। ASP तोंसा शरीफ मीर रुहेल खान ने अवामी मसाइल सुनने के लिए खुली कचहरी का इनेकाद किया। मौका पर अहकामात भी जारी किए। ASP मीर रुहेल खान का कहना था कि रोजाना की बुनियाद पर खुली कचहरी लगाने का मकसद अवाम और पुलिस के दरमियान राब्ते को फरोग देना और आम आदमी के मसाइल को इनकी दहलीज पर हल करना है, क्योंकि पुलिस और अवाम मिलकर ही जराइम से पाक मिसाली माशरा तामीर कर सकती है। इन्होंने कहा कि कानून की बालादस्ती और अवाम के जानो माल का तहफ़्फ़ुज़ मेरी तरजीहात में शामिल है। मेरिट की बुनियाद पर इंसाफ की फरहमी को यकीनी बनाया जाएगा। पुलिस अफसरान और जवान दिन रात लोगों की जान और माल की हिफाजत जिम्मेदारी आयद होती है कि वो जराइम पेशा अनासर की निशानदही और समाजी बुराइयों के खात्मे पर भरपूर ताउन करें। SHO थाना सिटी विहाड़ी ने पुलिस टीम के हमरा मनशियात फरोशों के खिलाफ क्रैकडाउन करते हुए 2 मुल्जिमान को गिरफ्तार कर लिया। SHO थाना सिटी खुरम असरार ने मनशियात फरोशों के खिलाफ कार्रवाई करते हुए 2 मुल्जिमान को गिरफ्तार कर लिया। मुल्जिमान के कब्जा से मनशियात बरामद करते हुए मुकदमा दर्ज कर लिया। अवामी हलकों ने पुलिस की कार्रवाई को सराहते हुए कहा कि शहर को मनशियात की लानत से पाक करने के लिए पुलिस मौसर इकदाम कर रही है। पत्तोकी में असिस्टेंट कमिश्नर की ज़ेर क़यादत मुख्तलिफ महकमों ने कार्रवाई करते हुए पुराने मोज़रे सेहत खुश्क दूध पकड़ लिए, गोदाम सील कर दिए गए। पत्तोकी में मुल्तान रोड पर फूड अथॉरिटी असिस्टेंट कमिश्नर और पुलिस ने 3 गोदामों पर छापा मारकर बड़ी मिकदार में मोज़रे सेहत और नाकिस खुश्क दूध बरामद कर लिया। एलीट फोर्स की नफरी ने खुश्क दूध के गोदामों का मुहासरा कर लिया। बाद 25 किलो के 512 खुश्क दूध के पैकेट बरामद कर लिए। असिस्टेंट कमिश्नर पत्तोकी ने 3 गोदाम सील कर दिए। DSP पेट्रोलिंग गयासुद्दीन की तमाम पोस्ट इंचार्ज से माहाना मीटिंग। कसूर की तमाम पेट्रोलिंग पोस्टों की कारकर्दगी का जायजा लिया गया। फोकल पर्सन शबीर हुसैन सब इंस्पेक्टर के मुताबिक DSP पेट्रोलिंग मोहम्मद गयासुद्दीन ने तमाम पेट्रोलिंग पोस्टों के इंचार्ज से मीटिंग की और तमाम पोस्टों की कारकर्दगी का जायजा लिया। माह जून 2021 की कारकर्दगी पर इत्मीनान का इजहार किया गया और अच्छी कारकर्दगी पर अफसरान और जवानों को शाबाश दी गई। मीटिंग में कोरोना वायरस के हवाले से तमाम एहतियाती इक़दामात करने और कोरोना SOPs पर अमल दरामद करने की सख्ती से हदायत भी की गई। इस मौका पर DSP पेट्रोलिंग मोहम्मद गयासुद्दीन ने ब्रीफिंग देते हुए बताया कि पेट्रोलिंग पुलिस शाहरात पर अवाम की हिफाजत को यकीनी बनाने के लिए दिन रात मुतहरिक है और पेट्रोलिंग पुलिस की तरफ से ईद के अय्याम में खास तौर पर एक मुकम्मल सिक्योरिटी प्लान तरतीब दिया जाएगा और रोड पर शहरियों के जानो माल के तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाया जाएगा।
जाएगा। गुजरात के थाना लारी अड्डा पुलिस ने कार्रवाई करते हुए इंसानी स्मगलिंग में मुलविस 2 मुल्ज़मान को गिरफ्तार कर लिया। दर्जनों पासपोर्ट्स, मोबाइल फोन्स और मुतअद्दिद सिमें बरामद की गईं। गुजरात के थाना लारी अड्डा पुलिस ने FIA टीम के हमरा मुश्तरका कार्रवाई करते हुए 2 इंसानी स्मगलर्स को गिरफ्तार कर लिया। गिरफ्तार होने वाले मुल्ज़मान में अहमद हसन और मोहसिन अली शामिल हैं। मुल्ज़मान के कब्जा से 50 पासपोर्ट्स, 2 अदद लग जाने के ख्वाहिशमंद अफराद को बाहरी रकूम के अवैध गैर कानूनी तरीके से बैरून ममालिक भिजवाते थे। मजीद इंट्रोगेशन के लिए मुल्ज़मान को मुतलका इदारे FIA के हवाले कर दिया गया। कानपुर में स्कूल के ग्राउंड का गेट फैलाते हुए लोहे का एंगल बाजू में पेवस्त हो गया। 12 साला बच्चा शदीद जख्मी। रेस्क्यू 1112 ने तिब्बी इमदाद के बाद हस्पताल मुंतकिल कर दिया। वाक़या कानपुर के इलाके शाही रोड गवर्नमेंट मॉडल हाई स्कूल में पेश आया, जहां 12 साला इसहाक स्कूल के ग्राउंड का गेट फैलांग रहा था कि अचानक पांव फिसल गया। बच्चे की चीखों पुकार से शहरियों ने रेस्क्यू 1112 को इतला दी, जिस पर एहलकारों ने मौका पर पहुंचकर रेस्क्यू लोहे का एंगल काट कर बाजू से निकाला और बच्चे को हस्पताल मुंतकिल कर दिया।